श्राउड ऑफ टूरिन, हमारे यहाँ पे ईस्टर का मौसम चल रहा है और ज़ाहिर है इनका मजहबी त्यौहार होता है ईस्टर, तो श्राउड ऑफ टूरिन के ऊपर बहुत ज़्यादा फिल्में आ रही हैं। मैं हमेशा से इसमें इंटरेस्टेड हूँ, बहुत दफ़ा मैंने इसकी फिल्म्स देखी है, इसके ऊपर बहुत सारा कुछ पढ़ा भी है। श्राउड ऑफ टूरिन क्या है, पहले इस पर बात कर लेते हैं और फिर मैं उसके उस पर आती हूँ। श्राउड ऑफ टूरिन एक कपड़ा है जिसपे एक इंसान का इम्प्रिंट हुआ है, आगे का और पीछे का, और ये 13 सदी में इनको प्रॉपर्ली मिला था। उससे पहले एक दफ़ा मिला था, फिर गायब हो गया था। उसके बाद 13वीं सदी में मिला था और तब से ये उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं। कभी कहते हैं सही है, कभी कहते हैं नहीं सही है। ये जितना कह चुके, कभी कहते हैं नहीं 2री सदी में ये कपड़ा बना था, कभी कहते हैं नहीं 1st सेंचुरी का ये कपड़ा है। और इस बात का इनको शक है या इस बात की इनको होप है नाउज़ुबिल्लाह कि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का की शबी है, क्योंकि जो डिटेल में मैंने इस पे जो डॉक्यूमेंट्री देखी थी उसमें उन्होंने यही बताया था कि ये सिर्फ तब इम्प्रिंट बन सकता है अगर ये जो कपड़ा ऊपर डाला हुआ है इसके उसमें बॉडी के अंदर से लाइट, इतनी इमेंस लाइट निकले तो उसके ऊपर वो इम्प्रिंट बनता है। जो मज़े की बात है इस इम्प्रिंट की वो ये है कि ये कपड़े की सिर्फ पहली और दूसरी शिश्त, जो पहली और दूसरी वो है शिश्त को क्या कहते हैं, लेयर्स, उसके ऊपर इसका इम्प्रिंट है, पूरे कपड़े के ऊपर नहीं है। और इसको उन्होंने 3D जब करके देखा तो वो एक ऐसे इंसान की इम्प्रिंट है जिसको बहुत ज़्यादा मारा गया हुआ है, जो रोमन तरीके से मारते थे उसके उस पर इम्प्रिंट है। और उसके इस जगह पे सर पे यहाँ पे पूरा वो जैसे थॉर्न का क्राउन जो हम सुनते हैं कि उसके इम्प्रिंट्स हैं थॉर्न्स के। ऑल सेड एंड डन सही है या नहीं है वो तो आप चाहे 2 घंटे की इनकी डॉक्यूमेंट्री देख लें, चाहे 10 घंटे की डॉक्यूमेंट्री देख लें, इवेंचुअली दे से कि वी आर नॉट श्योर अबाउट इट। तो अल्लाह ने इनको पता नहीं किस पासे लगाया हुआ है। हम बात करते हैं इसको लॉजिकली एंड इस्लामिकली आते हैं। हम क्रूसिफिकेशन की डिनाई करते हैं एज अ मुस्लिम, हम इस चीज़ को डिनाई करते हैं। और सूरह अल-निसा में अल्लाह ने कहा है एंड दे डिड नॉट किल हिम नॉट डिड दे क्रूसिफाई हिम बट अनदर वाज मेड टू रिजेंबल हिम टू देम। सूरह अल-निसा सूरह 4 आयत 157। यानी अल्लाह ने कहा कि हमने ना उनको मारा, ना किल किया, ना क्रूसिफाई किया, ना उनको सूली पे चढ़ाने दिया, लेकिन एक और की शक्ल उनकी शबीह दे दी गई थी और जो हज़रत ईसा से रिजेंबल करते थे। हम इस चीज़ पे बिलीव करते हैं क्योंकि कुरान में लिखा हुआ है, तो हमारी जो डिस्कशन ख़त्म हो गई, बात ही ख़त्म होगी। लेकिन ये लोग क्योंकि इस चीज़ पे बिलीव नहीं करते, और जब इंसान होता है ना, जब इंसान किसी चीज़ पे बिलीव ना करना चाहे तो वो इधर उधर के रास्ते ढूंढता है, तो ये इन बेचारों की मुसीबत है। अब इसका लॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट जो है वो ये है कि मेन स्ट्रीम हमारा इस्लाम तो कहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो थे ना उनको नौज़ुबिल्लाह मारा गया था, ना उनको सूली पे चढ़ाया गया था, कुछ भी नहीं था। इसलिए ये जो बरियल श्राउड है ये हमारे लिए इम्पॉसिबल है, हम इसको नहीं मानते, बात ख़त्म होगी। अब ये जो साइंटिफिक स्केपिज्म है इसके ऊपर बात करते हैं, स्पेक्टिज्म सॉरी। इसमें कहते हैं कि मुस्लिम स्कॉलर्स जो हैं वो ये बिलीव करते हैं कि एज अ मिडीवल आर्टिफैक्ट या पायस फॉर्जरी है जो अलाइन करती है साइंटिफिक कार्बन डेटिंग से 1988 में इन्होंने जो की थी, उसमें इन्होंने की थी कार्बन डेटिंग पहली दफ़ा। और वो उसको लेकिन जो उन्होंने जहाँ से उसके पीसेस लिए थे वो पीसेस निकले थे 1260 से लेके 1390 AD तक, तो वो डिस्कार्ड हो गया था कि नहीं ये सही नहीं है। अच्छा, जो अहमदी लोग हैं, अहमदिया मुस्लिम कम्युनिटी जो है वो ये कहती है कि हाँ ये नाउज़ुबिल्लाह ये सही हो सकता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाउज़ुबिल्लाह मारा गया था और उनको सूली पे चढ़ाया गया था, लेकिन वो मरे नहीं थे और वो बाद में उठे थे और उसमें ये कोमा स्टेट में चले गए थे। जो उन पे है महरम में ईसा कोई ऑइंटमेंट था जो उन पे लगा था, और वो उसके बाद वो नाउज़ुबिल्लाह उठे थे, जैसे क्रिश्चियन बिलीव करते हैं कि 3rd डे वो उठे थे। अहमदिया स्कॉलर्स जो हैं वो कहते हैं कि श्राउड इज एक्चुअली द एविडेंस दैट जीसस वाज अलाइव एंड वाज रैप्ड इन इट। हम इस बात पे बिलीव नहीं करते, वो करते हैं, क्रिश्चियंस करते हैं, और वो कहते हैं कि ये जो है ब्लेस्ड क्लॉथ है, ब्लेस्ड है। और क्रिश्चियंस जो है वो इस बात पे बिलीव करते हैं कि इसको अगर आप टच करें तो आपकी बीमारियां दूर हो जाती। वल्लाह आलम, जो बिलीव है वो इंसान को यहाँ तक ले जाता है कि बहुत इम्पॉसिबल बातें भी इंसान समझता है कि पॉसिबल हैं। अब जनरली एकेडमिक और कल्चरल व्यूज़ जो है वो ये हैं कि हिस्टोरिकल क्यूरियोसिटी तो इसमें है, इसमें तो कोई शक नहीं है,
اور جو ویسٹ ہے وہ اس چیز پہ بلیو کرتی ہے کہ ہاں نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب سولی سے اتارا گیا تھا تو جو یوسف بن کیا ان کا نام تھا، انہوں نے جب احمدیہ یا کیا ان کا نام تھا، میں نام آپ کو لکھ دوں گی، بہرحال وہ بہت ایک امیر جیو تھے، اور انہوں نے حضرت عیسیٰ کی باڈی لے کے انہوں نے اس پہ ریپ، کیونکہ سبت تھا ان کا، فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے ان کا بند ہوتا ہے، سبت ہوتا ہے، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم منڈے کو جو ہے وہ ان کا بریل کریں گے. تو جو منڈے کو حضرت میری جب گئی تو وہ نہیں تھے اپنے کیف میں. دیٹ دا اسٹوری گوز آن بٹ دا تھنگ از کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں اللہ نے ان کو سولی پہ چڑھنے ہی نہیں دیا تھا، لیکن یہ لوگ مانتے ہیں. اور اب مزے کی بات یہ ہے، یا پتہ نہیں آئرنی آف دا سچویشن ہے، یا آپ اس کو جو بھی کہہ لیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو ریلیجن ہے اس کو ہم کرسچینٹی کہتے ہیں، یا یہ لوگ اس کو کرسچینٹی کہتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب مسجد اقصیٰ میں جب جا کے انہوں نے وہ توڑ پھوڑ کی تھی، اس میں بت وغیرہ جو تھے ان کو ہٹایا تھا، اور سب کچھ جو اس میں ٹریڈنگ ہو رہی تھی، سود کا لین دین ہو رہا تھا، جوس تو ہمیشہ سے سود نہیں لین دین کرتے، ان کا تو کام ہی ہے. تو ان کے جو پریسٹس تھے جن کو رابی کہتے ہیں، میرے خیال جو رابی تھے وہ ان کے خلاف ہو گئے، کیونکہ ان کا تو کاروبار، ان کا تو باپ خدا سب پیسہ ہے، ہمیشہ سے تھا، اور یہی ان کی ڈاؤن فال ہے. بٹ وہ ان کے خلاف ہو گئے، اور جب یہ ان کو پکڑا دیا، اور جب پکڑے گئے تو جو پونٹیس پلاٹس تھا اس نے ایونچولی اپنے ہاتھ دھو لیے تھے سرمونیسلی، لیکن اس نے واقعی ہاتھ دھوئے تھے. ایک طرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کھڑے تھے، اور ایک طرف ایک آدمی، اس کا بھی مجھے اب نام یاد نہیں آ رہا، بہرحال وہ آدمی تھا جس نے چوری کی تھی، اور اس نے راویز کو بلایا تھا، اور اس نے کہا تھا بتاؤ میں کس کو ان میں سے ایک کو مجھے سولی چڑھانا ہے، تو مجھے بتا دو میں کس کو سولی چڑھاؤں. تو آئرونیکلی انف جوز نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف گواہی دی تھی، ان کا تھا کہ اس کو چڑھاؤ سولی پہ. تو آج جتنے کرسچنس جو ہیں وہ جوز کے جا کے چمی ہوتے ہیں اور ان کو اپنا دوست کہتے ہیں، ان کو پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے خدا کو انہوں نے مروایا. نعوذ باللہ، حضرت عیسیٰ کو اپنا خدا مانتے ہیں نا، تو ان کے خدا کو جوز نے مروایا تھا، پر یہ بات ان کو سمجھ نہیں آتی. لیکن بیسیکلی اس میں سے صرف اتنی بات صحیح ہے کہ جوز نے حضرت عیسیٰ کے خلاف گواہی دی تھی. اب وہ واقعی سولی پہ چڑھے تھے یا نہیں چڑھے تھے، ہم مانتے ہیں نہیں چڑھے تھے، کیونکہ قرآن میں لکھا ہے، اس لیے اس کے آگے ڈسکشن ہم نہیں کرتے. دو چیزیں ہیں جس کے بارے میں قرآن نے کہا ہے کہ زیادہ ڈسکس مت کرو. ایک اصحاب کہف کے بارے میں کہا گیا کہ ان کی جو تعداد تھی اس کے اوپر زیادہ ڈسکشن مت کرو، اور ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو سولی ہے چپے چڑھنے کا جو واقعہ ہے اس پہ اللہ نے لکھ دیا ہوا ہے، اور ڈیٹیل میں جتنا قرآن میں ہے لکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ اللہ نے کہا ہے اپنے جو ہے نا تخمینے یا اپنے ڈرامے بیچ پہ مت کرو، لیو اٹ ایز اٹ از. بٹ کرسچن جو ہیں وہ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں. انہوں نے شاؤٹ آف ٹیورن جو ہے وہ نکالتے ہیں، آج کل نکالا ہوا ہے پھر، اور وہ اس کی لوگ دیکھنے آتے ہیں، اور لوگ بہت بہت پیسہ دیتے ہیں. اٹس بیسیکلی منی میکنگ، اور جو ہیں سارے ان کے اٹس آل اباؤٹ منی. تو وہ پیسہ ان سے لیتے ہیں اور لوگ ان کو دیکھنے جاتے ہیں. لوگوں کو یقین ہے، لوگوں کا اعتقاد ہے، ہر مذہب میں لوگوں نے پیسے کو ہی وہ کر لیا. ہمارے مذہب میں بھی لوگوں نے یہی کیا ہوا ہے، پیسہ کو نعوذ باللہ لے کے تماشے ہیں. جوز میں تو خیر ہے ہی ہے، اور کرسچینٹی میں بھی یہی ہے. بٹ بیسیکلی جو ہے نا یہ اٹ از ناٹ رسپیکٹ، اٹ از بیسیکلی اے موکری. اگر آپ دیکھیں تو جو کرسچنس ہیں اگر سمجھیں تو اس بات کو کہ ہو از دیئر فرینڈ اینڈ ہو از ناٹ دیئر فرینڈ، کیونکہ مسلمان آپ تب تک نہیں ہو سکتے جب تک آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا نبی نہیں، اللہ کا بھیجا ہوا نبی نہیں مانتے. جوز اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، ان کی وجہ سے ہی سب کچھ ہوا تھا جو ہوا تھا. بٹ دس از ہاؤ اٹ گوز. تو آج کل ایسٹر ٹائم ہے، آج جمعے کے دن یہ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہے سولی پہ لٹکایا گیا تھا، اور جب اب نیکسٹ جو منڈے آئے گا اس کو چھٹی ہوتی ہے، وہ ایسٹر منڈے کہلاتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے، اس میں یہ تھا بیسیکلی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ پتہ نہیں کون تھے، نکلے تھے نہیں نکلے تھے، صحیح تھا نہیں نکلا تھا. اس بات پہ میں زیادہ ڈسکشن نہیں کرتی، پڑھا میں نے بہت ہوا ہے لیکن بہت لمبی ہو جائے گی ویڈیو، سو وی لیو اٹ فار انادر ڈے. لیکن یہ لوگ یہ بلیو کرتے ہیں، اور مناتے کیسے ہیں؟ انڈے چھپا دیتے ہیں گارڈن میں اور بچوں کو کہتے ہیں انڈے ڈھونڈو. یہ ایک اور یہ پیگن ایک ریچول تھا، کیونکہ
अब अप्रैल में बेसिकली इनका हार्वेस्ट का मौसम शुरू होता था, स्प्रिंग आती है और हार्वेस्ट का मौसम शुरू होता है, तो इसलिए ये लोग जो है वो जो रैबिट्स है हमारे भी बाहर गार्डन में जो है वो रैबिट्स निकलना शुरू हो गए और होल्स बना रहे हैं अपने, और फिर तो ये मौसम होता है जिसमें रैबिट्स निकलते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं अपने आप को और फूल निकलना शुरू होते हैं। तो ये इसका हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की क्रूसिफिकेशन से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन क्रिश्चियंस इस बात को समझते ही नहीं है कि वो पेगन्स के रिलीजन पे चल रहे हैं, वो अपने भी रिलीजन पे नहीं चल रहे। बट अल्लाह ने इनको वो जब कहते हैं ना कि जब आप अल्लाह की बात नहीं सुनते और जब आप मानने को तैयार होते ही नहीं हैं, तो फिर अल्लाह आपको जो है ना वो लगा देता है उल्टी तरफ। ये लगे हुए हैं, पागल हो गए हैं, 10-10 घंटे की जो है ना वीडियोस हैं कि है नहीं है, है नहीं है, है नहीं है, नहीं है। बट दैट इज हाउ इट गोज। टिल देन, चिंपदेसी मेजिद सुरख।